अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लाहौर से चौधरी गुलाम हुसैन साहब और इस्लामाबाद में हसन अयूब मेरे साथ मौजूद है। आमिर होस्ट कावर गुमन, प्रोग्राम रिपोर्टर्स। नाजरीन आज 4-5 बड़ी दिलचस्प स्टोरीज़ हैं हमारे पास, जिनके ऊपर हम बात करेंगे। आदिल बाज़ई बलोचिस्तान से एक आज़ाद MNA की हैसियत से उनका इलेक्शन हुआ था, उन्होंने इलेक्शन जीता। बाद में हमारे ताहियात कायद ने कहा कि वो तो हमारे साथ आ गए थे, हमें उन्होंने दगा दे दिया। तो वो केस चलता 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 जो इलेक्शन कमीशन ने हमारे कायद की बात मान ली थी, और उसके बाद फिर आज सुप्रीम कोर्ट ने जो आदिल बाज़ई साहब की बात को सही साबित किया है, उन्होंने कहा वो ठीक बात है, और कायद ने मेरे ख्याल में ठीक बात नहीं की। तफसील के साथ इस मौजू के ऊपर बात करेंगे। क्या सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल हो सकता है या नहीं? आईनी बेंच इसके ऊपर तवातर के साथ जो समाअत कर रहा है। काफ़ी इंटरेस्टिंग रिमार्क्स हमारे सामने आ रहे हैं जजेस साहिबान के, वो भी आपके सामने रखेंगे। मौलाना साहब ने आज एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा है कि हमारी बात मान लें। उन्होंने अपने साबिका दोस्तों को कहा है दबे अल्फाज में, उन्होंने कहा है ऐसा ना हो कि हमें इस्लामाबाद आना पड़े या कोर्ट जाना पड़े। क्या मौलाना साहब की बात मानी जाएगी? ये भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। लेकिन सबसे पहले आज हमारी जो टॉप स्टोरी है, पहली स्टोरी है, वो है मुज़ाकरात की। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात होने जा रहे हैं या नहीं, या फिर सिर्फ एक डंग टपाव के तौर पर ही बयानात दोनों तरफ से हमारे सामने आ रहे हैं? अता तार साहब बहसियत इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, वो मौजूदा जो हुकूमत है वफाकी, उसके स्पोक्स पर्सन है, और जब वो बात करते हैं तो ज़ाहिर है उसको वैल्यू मिलती है। उन्होंने इन मुज़ाकरात के हवाले से क्या अपने ख़यालात का इजहार किया जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक 5 मेंबर कमेटी बनाई हुई है, और वो लग रहा है कि ज़हनी तौर पर वो तैयार हैं। अता तार साहब ने क्या फरमाया, सुनिए। अगर कहा जाए कि बातचीत का आगाज़ हो गया है, नेगोशिएशन शुरू हो गई हैं, और वो जो कमेटी बनाई थी वो फाल हो गई है, तो इसमें हकीकत नहीं है जी। गैर रस्मी मुलाकातें फ्लोर ऑफ द हाउस भी हो रही हैं, स्पीकर के दफ्तर में भी हो रही हैं, मगर वो इस नीयत से कि कोई मुज़ाकरात करने हैं वो कतई नहीं हो रही। उन्होंने कहा जी बिल्कुल, क्योंकि यंग हैं मोहतरम अता तार साहब, तो वो हमेशा जो है सीधा सीधा जवाब देते हैं। राना सनावला साहब चूँकि एक्सपीरियंस हैं, उनके ख्याल में अगर जो है नीयत साफ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात आगे बढ़ती है, तो उनकी पार्टी की तरफ से भी जो है मस्बत जवाब दिया जाएगा। यकीन से कह सकता हूं कि उन्होंने कोई प्राइम मिनिस्टर को कोई लेटर, कोई फ़ोन, कोई बात बिल्कुल नहीं की। या एक कॉमन ऑफिस स्पीकर का ऑफिस है, तो मेरा नहीं ख्याल कि स्पीकर साहब से उन्होंने जो है वो बात की हो, और अगर वो बात करेंगे तो बहरहाल जवाब तो पार्टी नहीं देना है। जहाँ तक मैं अपनी पार्टी की समझ रखता हूँ, यकीन है कि उनका जवाब मुस्बत होगा। राना सनावला साहब चूँकि पुराने पार्टी के साथ है, मुझे फरमा रहे हैं कि अगर जो वहाँ से फॉर्मल उन्होंने बात की PTI वालों ने, तो मस्बत जवाब मिलेगा। उन्होंने कहा मेरी राय के मुताबिक जो मेरी पार्टी की क़यादत है वो ऐसे ही सोच रही है। शेख वकास इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जो फॉर्मल उन्होंने किसी इशू के ऊपर क्लैरिफिकेशन जो बात करनी होती है, वो इन जो मुज़ाकरात और जो राब्ते अभी तक PTI और हुकूमत के दरमियान हुए हैं, उसके हवाले से क्या बात कर रहे हैं? अभी तक फॉर्मल राब्ता ना उनकी ना हमारी तरफ से इस्टेब्लिश हुआ है, बट गैर रस्मी तौर पे गुफ्तगू किसी न किसी लेवल पे, जो अयाज सादिक साहब है, आपको पता है कि उनके यहाँ एक फतीबी है जिसके हवाले से बहुत से लोग कस्टोडियन ऑफ द हाउस वहां पे आ रहे हैं और जा रहे हैं। गैर रस्मी गुफ्तगू जरूर शुरू होगी, मगर अभी तक ऑफिशियल कॉन्टैक्ट हैज नॉट बीन एस्टैब्लिश्ड बाय एनी पार्टी, गवर्नमेंट, PTI और एनी अदर पार्टी। बिल्कुल, उन्होंने क्लैरिफाई कर दिया, कोई ऑफिशियल कॉन्टैक्ट नहीं हुआ। अता तार साहब मजीद रोशनी डालते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए के ऊपर कह रही है डकोसला ही लग रहा है, मुझे इसके अंदर कोई संजीदगी नजर नहीं आ रही। क्या इनके TORs हैं, इनका मैंडेट क्या है, ये किस मौजू पे बात करना चाहते हैं? मौसम के हाल पे है, क्लाइमेट चेंज पे है, ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर है, पॉपुलेशन कंट्रोल के ऊपर है? क्या इनका क्या मैंडेट क्या है? यानी ये जो मुज़ाकरात की कमेटी बनी है, उसकी कमेटी बनती है तो TOR भी बनते हैं। तो ये मैं समझता हूं कि ये एक वैसे ही ढकोसला है, ये इसमें संजीदा नहीं है, ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आ सकते।
रऊफ हसन साहब पहले स्पोक्स पर्सन थे, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे पीटीआई के, आजकल पीटीआई के थिंक टैंक को हेड कर रहे हैं। वो जो TORs पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसके ऊपर कोई काम कर रही है, उन्होंने बात की। इमरान खान साहब ने स्टेप ये लिया था ये 26 के डिबैकल के बाद, तो उन्होंने एक कमेटी बनाई थी कि जी आप जाके बात कीजिए, अगर कोई रास्ता निकलता है तो निकाल लीजिए। अब वो कमेटी अपने TORs जो है वो तश्कील देगी, TORs वो कमेटी है अपने तश्कील देगी, लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उसकी उन्होंने बात की हुई है सिविल नाफरमानी की, वो धमकी भी दे रहे हैं कि अगर आपने हमारी बात नहीं सुनी तो फिर हमारे पास ये ऑप्शन है, ये हम इस्तेमाल करेंगे इसको। रऊफ साहब ने खुल कर कह दिया कि जी फरिश्तों से भी और हर किसी से मुज़ाकरात हो सकते हैं, तो हुकूमत इसको कमजोरी समझ रही है। हुकूमत को शायद इस बात का अंदाजा नहीं हो रहा है। तहरीक इंसाफ ने 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तारीख का ऐलान किया है और वो ऐलान अब तक बरकरार है। हुकूमत अगर मुज़ाकरात नहीं करती तो फिर सिविल नाफरमानी का भी आगाज हो जाएगा और उसका आगाज ओवरसीज पाकिस्तानियों से होगा। हुकूमत होश के नाखुन ले, मुज़ाकरात की बात कर रही थी उसी पे आए, वरना बहुत देर हो जाएगी। शेख साहब, वरना बहुत देर हो जाएगी, मेहरबान आते आते। लेकिन जब हुकूमत के वज़रा के हम बयानात सुनते हैं, पुरयकीन हैं, बाएतमाद हैं, कॉन्फिडेंट हैं, ज़ाहिर है हाल ही के अंदर उन्होंने दोनों हाउसेज में अपनी 2/3 मेजॉरिटी साबित कर दी है। वो कह रहे हैं हमें सत्ते ही खैरान है, कोई मसला नहीं है, कोई प्रेशर नहीं है। ये जो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना ढकोसला करना चाहती है करते रहे। अब TORs किसके ऊपर बात करेंगे, जिस तरह तार साहब ने कहा, मौसम किसी और चीज़ के ऊपर कोई खबर है आपके पास? बज़ाहिर मैं देख रहा था कि अली मोहम्मद खान साहब का एक बड़ा इंटरेस्टिंग बयान, उन्होंने कहा जी ना तारड़ साहब को पता है ना किसी और को पता है, जब मुज़ाकरात होने हैं तो तारड़ साहब को की कहते हैं उन्होंने रूह भी नहीं पता चला था। तो इस सब को बात चल भी रही है कि नहीं, या मुझे और आपको हमें वो ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, रोजाना बैठ जाते हैं बात करने मुज़ाकरात। चाहिए साहब नहीं, अभी ये जो ज़ाहिर आप देख रहे हैं मुज़ाकरात, वो तो तारड़ साहब ने जो फरमाया वो ये आखिरी हरफ है, क्योंकि जो उनको पता है अपने कारकर्दगी का और तो किसी को पता है नहीं है। भाई इस मुज़ाकरात का मतलब क्या है? अगर PTI के मामलात को तीनों मुतालबों में से एक भी मानना है तो ये तो घरों में भी नहीं रह सकेंगे जो इन्होंने किए हुए हैं। तो इसलिए मैं इसको इतना संजीदा इसलिए नहीं लेता कि ये कोई बेचने को कोई इनके पास चीज़ है नहीं है और अवाम इनकी सुनने को तैयार नहीं है। और उसके बाद PTI और उसके मैंडेट की बात है, ये जब तक नहीं मानेंगे यही सिलसिला जो है किसी ना किसी शक्ल में चलता रहेगा, जो हम नहीं चाहते कि मुल्क में हो। और इसलिए आप उनका मजाक उड़ाएं, आप जो मुंह में आए कहते फिरें, लेकिन सूनर लेटर यू विल हैव टू एक्सेप्ट इट कि 8 फरवरी को लोगों ने जो मैंडेट दिया है उसको एक्नॉलेज और एक्सेप्ट करना पड़ेगा, नहीं तो मुल्क में किसी न किसी शक्ल में अदम इस्तेहकाम और इसी किस्म का माहौल कायम रहेगा। अच्छा हज़रत अयूब, आपने कल फरमाया था कि जो हमें लग रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थोड़ा संजीदा दिस टाइम लग रही है, उनका जो उनकी तरफ से जो कमेटी बना दी गई है वो बात आगे बढ़ा रहे हैं। मैं एक बयान सुन रहा था सलमान अकरम राय साहब का, उन्होंने कहा जी हम सियासी, इखलाकी, समाजी हर सतह के ऊपर जो है मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। फिर मैं बयान कल भी आपको सुनाया उनके जो इस टाइम लीडर अपोजिशन है उमर अयूब साहब, उन्होंने कहा जी हम इंसानों समेत फरिश्तों के साथ भी बात करने के लिए तैयार हैं। तो PTI ने तो कार्ड अपने खोल दिए हैं जी हमारे से बात करें। TORs एक और बयान उनका मैं सुन रहा था, जो है PTI के जो चेयरमैन हैं मौजूदा इस वक्त बाहर, बैरिस्टर गौहर साहब, वो कह रहे हैं मुतालबा दोनों तरफ से रखे जाते हैं, लेकिन पहली शर्त ये होता है कि आपने फैसला करना बैठना है। जब बैठते हैं तो फिर बातचीत आगे बढ़ती है। सवाल क्या मुज़ाकरात या बातचीत आगे बढ़ेगी, ये मिल बैठेंगे या बस ये बयानात की हद तक रहेंगे और उसके बाद ये खत्म हो जाएगा? देखिए मुज़ाकरात अगर होने थे तो बहुत पहले हो जाते ना, तकरीबन 2-2.5 साल पहले अगर मुज़ाकरात कर लेते तो ज़्यादा बेहतर था। पहले तो चोर डाकू ये गर्दान पड़ते रहे, फिर उन्होंने कहा मुज़ाकरात होंगे तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ करेंगे, सियासी लोगों के साथ हमने बैठना नहीं है। तो आज भी तो थूका हुआ चाट रहे हैं ना, आप कह रहे हैं कि सियासी लोगों के साथ बैठने के लिए तैयार हैं। तो पहले ये बातें क्यों की? क्योंकि आप बंद गली में आ चुके हैं और अब रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं से कोई पतली गली मिले, उसको पकड़े और हम फरार हो जाएं। तो शौकत यूसुफजई साहब अभी कह रहे हैं कि सिविल नाफरमानी की जो तारीख है 14 दिसंबर से उसका आगाज़ करने जा रहे हैं। तो बेहतर है पहले अपनी सिविल नाफरमानी वाली जो अपना जो मसला है वो दिखा लें,
اس کے بعد آ کے مذاکرات کر لیں. مذاکرات کے لیے ایسا ماحول نہیں ہو سکتا. مذاکرات کے لیے آپ کو کھلے ذہن کے ساتھ کھلے دل کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے اور بیٹھ کر ایک دوسرے کو سنجیدگی سے لینا ہوتا ہے. اس کی اپنی باتیں منوانے کی کوشش کرنی ہوتی ہے. کچھ آپ اگلے کی بات مانتے ہیں, کچھ اپنی منواتے ہیں. یہی سیاست کا حسن ہے, خوبصورتی ہے. لیکن میرے خیال کے مطابق ابھی بھی جو پارا ہے ان کا جو وہ ہائی ہے, تو جب تک یعنی کھلے ذہن کے ساتھ اور شائستگی کے ساتھ اور مہذب انداز میں مذاکرات انیشیٹ نہیں کرے گی پی ٹی آئی, اس قسم کے بیانات جو شوکت یوسف زئی نے دیے ہیں, اس قسم کے بیانات مذاکرات کی راہ میں بڑی رکاوٹ ہیں. جو بات عطا تارڑ نے کی ہے وہ انہوں نے ٹی او آرز کی بات کی ہے, وہ قابل اعتراض نہیں ہے, لیکن جو بات شوکت یوسف زئی کر رہے ہیں وہ قابل اعتراض گفتگو ہے. اچھا چودھری غلام حسین صاحب, ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے میڈیا کے اوپر, اس کے اوپر تبصرے تجزیے بھی ہو رہے ہیں کہ 2014 میں بھی ایک سول نافرمانی کی بات کی گئی, بعد میں پھر ظاہر ہے 1-2 دن کے بعد ہی وہ معاملہ ختم ہو گیا تھا. اس کے اوپر کاؤنٹر آرگومنٹ جو ہے تحریک انصاف کی طرف سے یہ دیا جا رہا ہے یا ان کے حمایتیوں کی طرف سے کہ تب پارٹی صرف 34 ممبران کے اوپر مشتمل تھی, نیشنل اسمبلی کے ان کے پاس تھے. آج جو ہے ان کے پاس 100 کے قریب ممبرز ہیں, 93-94, اور ظاہر ہے پنجاب کے اندر 105 ہیں. پورے ملک کے اندر ان کی حیثیت موجود ہے, پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے ان ٹرمز آف ووٹ. تو اس دفعہ اگر وہ سول نافرمانی کی بات کریں گے تو اس کا اثر ہوگا. سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا موجودہ حالات میں سول نافرمانی کی جو تحریک ہے, آپ کو لگ رہا ہے اس سے حکومت جو ہے وہ پریشر میں آ جائے گی؟ کیونکہ وہ تو کہہ رہے ہیں جو کرنا ہے کر لیں, جس طرح حسن نے بھی کہا کہ اگر آپ نے کرنا ہے تو کر لیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, سول نافرمانی پہلے کامیاب کر لیں تو بعد میں مذاکرات کر لیں گے. وہ سول نافرمانی کا تو مجھے نہیں پتا, مجھے یہ پکی طرح پتا ہے, آپ خبر لکھ لیں, نوٹ کر لیں. لکھ لیا کہ دے آر گوئنگ ٹو مارچ آن دی روڈز اگین ایز اینڈ وین دے سو ڈیزائر, اور اس کا مقابلہ کرنے کی نہ پہلے پوزیشن میں تھے نہ اب ہے. تو اس لیے بہتر ہے بات چیت کر کے معاملے کو حل کر لیں. لیکن ان کا تو یہ ہے کہ ان کے تو پلے ہی کچھ نہیں رہنا اگر ان کے مطالبے مان لیا جائے. وہ رانا ثناء اللہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا حسن, آپ نے بات کی کھلے ذہن کی. کھلا ذہن آپ اس کی کیا تعریف یا تشریح کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کیا کھلا ذہن کرے؟ مطلب دیکھیں, بات تو تب مذاکرات تو تب انیشیٹ ہوں گے نا جب یہ حکومت کو حکومت تسلیم کریں گے. جب یہ تسلیم کریں گے تو معاملہ آگے بڑھے گا. پارلیمان میں بیٹھے ہوئے نا حکومت کو وہ کہتے ہیں کہ یہ جعلی حکومت ہے, تو جب جعلی حکومت ہے تو پھر بیٹھنے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ حکومت ہے, نہیں دیکھیں آپ سپیکر کو سپیکر مان رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, کہتے ہیں کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہے, تو پرائم منسٹر کو بھی پرائم منسٹر مانے جی, پھر پریزیڈنٹ کو بھی پریزیڈنٹ آف پاکستان مانے, جو چیئرمین سینٹ ہے اس کو بھی چیئرمین آف سینٹ مانے. تو یہ جب مانیں گے تو معاملات آگے بڑھے گا نا. اگر آپ ان کو کہیں گے جی آپ تو جعلی حکومت ہیں, ہم نے آپ کے ساتھ جو ہے ہم کیا بات کریں, تو پھر بات تو نہیں ہو سکتی. حکومت کو حکومت مان کر بیٹھیں گے تو مذاکرات ہوں گے, پھر مذاکرات ہو بھی سکتے ہیں. لیکن اگر آپ دھونس دھمکی گالی اس طریقے سے مذاکرات بڑھانا چاہیں گے تو پھر مذاکرات کوئی بھی نہیں کرے گا. پھر بات وہی ہے کہ آپ پہلے اپنی سول نافرمانی کر لیں, روڈوں پر آ لیں, روڈوں کو آ کر جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کر لیں, پھر مذاکرات دیکھ لیں گے. ناظرین اگلی اسٹوری کی طرف بڑھتے ہیں. آج سپریم کورٹ کے نے ایک الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے, عادل بازئی صاحب نے اس کو چیلنج کیا ہوا تھا, کیونکہ عادل بازئی صاحب کی جو رکنیت ہے اس کو ختم کر دیا تھا کہ انہوں نے اپنی پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ دیا ہے. 63A انووک کیا گیا. محترم طاہیات قائد پاکستان مسلم لیگ نون کے بحیثیت صدر پاکستان مسلم لیگ نون, کیونکہ نون لیگ کا یہ دعویٰ تھا کہ عادل بازئی صاحب نے جب الیکشن جیتا بلوچستان سے نیشنل اسمبلی کا, تو اس کے بعد انہوں نے ہماری پارٹی جوائن کر لی. جب ہم نے ان کو ووٹ کا کہا, یہ ترمیم اور ترمیم سے پہلے بھی ایک آدھ موقع آیا, بجٹ کا بھی تھا, تو انہوں نے ہماری پارٹی پالیسی کو فالو نہیں کیا. الیکشن کمیشن نے بات مان کے طاہیات قائد کی ایز اے بحیثیت پریزیڈنٹ نون لیگ اور ڈی سیٹ کر دیا. آئین 63A بڑا واضح ہے. اب اس کے اوپر جو ہے عادل بازئی صاحب چلے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان. وہاں پہ پہلے دن اس کے اوپر ہوا تھا ہیئرنگ, 2 دن پہلے سٹے آ گیا اور آج فیصلہ آ گیا ہے. جو کاروائی ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں, اور اس کے اوپر سعد رسول صاحب سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, ان کو بھی ہم نے دعوت دی ہے, ان سے بات کریں گے. NA 262 سے عادل بازئی کو ڈی سیٹ کرنے کا الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ ہے اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے. سپریم کورٹ نے عادل بازئی کو بطور رکن قومی اسمبلی بحال کر دیا ہے. سپریم کورٹ نے عادل بازئی کی الیکشن کمیشن کے خلاف اپیل جو ہے منظور کر لی.
इलेक्शन कमीशन आदिल बाज़ाई को डी सीट करने पर सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन नहीं कर सका। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के तरीक़ाकार पर सवालात उठा दिए। आदिल बाज़ाई केस में हक़ाइक़ जांचने के लिए कमीशन ने क्या इंक्वायरी की? जस्टिस आयशा मलिक साहिबा जो कि इस बेंच 3 मेंबर बेंच का हिस्सा थी, उन्होंने सवाल उठाया। बस बड़े साहब की तरफ से एक खत आ गया तो बंदे को डी सीट कर दिया, मतलब पार्टी हेड की तरफ से। ये जस्टिस अकील अब्बासी साहब जो इस बेंच का हिस्सा थे, उन्होंने भी फरमाया क्या इलेक्शन कमीशन मुल्क की तमाम अदालतों से बालातर है? जस्टिस आयशा मलिक साहब ने ये सवाल उठाया। आपको किसी चीज़ की परवाह भी नहीं है? क्या आप किसी को नहीं मानते? जस्टिस आयशा मलिक साहबा वहाँ पे इलेक्शन कमीशन के वकील को एड्रेस करके बात कर रही थी। अदालतों मैजिस्ट्रेटों को भी नहीं मानते, खुद भी इंक्वायरी नहीं करते। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो इस बेंच को हेड कर रहे हैं, उन्होंने कहा क्या इलेक्शन कमीशन ऐसा ट्रायल करने का हक रखती है? ये भी सवाल उठाया गया जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की तरफ से। ट्रायल कोर्ट की पावर इलेक्शन कमीशन के पास कहाँ से आ गई है? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, इलेक्शन कमीशन ने तो बुलडोजर ही लगाया हुआ है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, ये नाज़रीन फैसला और 1 पेज उसके बाद शॉर्ट ऑर्डर भी आ गया है। साद रसूल साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। साद रसूल साहब, अक्सर जो फैसले हैं इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के, वो सुप्रीम कोर्ट में जब पहुंच रहे हैं तो वहाँ पे मखसूस नशिस्तों का गो के उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। अब ये फैसला पता नहीं इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन अब क्या रिएक्शन देता है, उनकी सीट बहाल करता है नहीं करता। हम देख रहे हैं कि वो अपने केसेस को वहाँ पे डिफेंड नहीं कर पा रहे। अब ये एक बड़ा अहम केस है, इस पे ऊपर सवाल अब ये उठाया जा रहा है, अगर आदिल बाज़ाई साहब की बात मान ली ठीक जाती है तो फिर इसका मतलब है PMLN के जो सदर हैं हमारे ताहियात कायद नवाज शरीफ साहब, उन्होंने गलत बयानी की। सो हाउ डू यू सी दिस? है तो एक सीट का केस, लेकिन इसका इम्पैक्ट आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, जो आपने खावर साहब शुरू में बात की, मैं उस पर एक जुमला कहता चलूं कि पिछले 1.5 साल के अंदर तकरीबन यानी कि हम बात कर रहे हैं जब से पंजाब असेंबली इफेक्टिवली डिसॉल्व हुई और पंजाब के अंदर इंटरिम गवर्नमेंट क्रिएट हुई, उसके बाद से लेके इलेक्शन कमीशन के कम अज कम 1.5 दर्जन, मैं 1.5 दर्जन इसलिए कहा कि मेरे जहन में तकरीबन 20 के करीब इस तरह के फैसले हैं जो कि मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स के अंदर और हाई कोर्ट्स के बाद सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज हुए। इन तमाम फैसलों के अंदर इलेक्शन कमीशन को सुबकी का सामना करना पड़ा सिवाय एक के। एक इसके अंदर एक्सेप्शन है और वो बल्ले वाला फैसला है जिसको कि काजी फाइज ईसा साहब ने अपहोल्ड किया। उसके अलावा पिछले 1.5 साल में इलेक्शन कमीशन का कोई फैसला भी ना हाई कोर्ट ने अपहोल्ड किया, और अगर कहीं पे हाई कोर्ट ने अपहोल्ड कर भी लिया तो सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया। और ना सिर्फ ये किया बल्कि इस ड्यूरेशन के अंदर जस्टिस शाहिद करीम साहब के लाहौर के फैसले मौजूद हैं, ट्राइब्यूनल्स के फैसले मौजूद हैं, इस्लामाबाद के ट्राइब्यूनल ने जो ऑब्जर्वेशंस दी वो मौजूद हैं, और आज तो आपने अभी सुप्रीम कोर्ट के फाजिल तरीन जज साहिबान की तरफ से जो कमेंट्स बताए, इन सब के अंदर ना सिर्फ कि इलेक्शन कमीशन के फैसले अंडू किए जा रहे हैं बल्कि इलेक्शन कमीशन के अपने कॉन्डक्ट के ऊपर बहुत सारी बातें हो रही हैं। ये बातें सिर्फ आज के कमेंट्स और फैसले के अंदर नहीं, अगर आप इसको जो 12 जुलाई का फैसला था मखसूस नशिस्तों वाला, उसकी तो पूरी जजमेंट अगर आप पढ़ लें तो 70 सफ़े की वो जजमेंट है जिसमें से मेरा ख्याल है कि कम से कम 30-40 सफ़े इलेक्शन कमीशन के कॉन्डक्ट और कैसे उन्होंने जानिबदारी का सबूत दिया इसके ऊपर लिखे हुए हैं। हम और कोई बात नहीं करते। मैंने आपको यहाँ पे जितनी बातें भी अभी गुजारिश की, इसमें से मैं ये बात नहीं कर रहा कि इलेक्शन कमीशन की PTI तनकीद क्या करती है, या हम मीडिया क्या तनकीद करता है, या कोई और सियासतदान क्या करता है, या सोशल मीडिया पे क्या होती है। वो तो सारी बायस हो सकती हैं, उन सब के अंदर अपना अपना मफाद हो सकता है। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अदालतें जिनके अंदर किसी का कोई मफाद नहीं, अदालतें तो अब बिल्कुल जैसे कि आप जानते हैं ख़ासतौर पर 26वें आईनी तरमीम के बाद तो बिल्कुल ही आइन और कानून के मुताबिक चल रही हैं। उनके अंदर अनबायस्ड अदालतों के अंदर से इलेक्शन कमीशन के बारे में जो ऑब्जर्वेशंस आई, ये काफ़ी हैं किसी भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ रेफरेंस फाइल करने के लिए। चलें, वो तो ज़ाहिर है वो मुतलका पार्टीज का काम है, लेकिन सवाल मेरा बुनियादी यही है कि बिल्कुल आपने सही फरमाया, एक से ज़्यादा फैसले जो मेरी नज़र से भी गुजरे हैं हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर देखें। अब ये जो इलेक्शन कमीशन के वहाँ पे रिवर्स हुए, अब ये जो फैसला है ख़ासतौर पर इस फैसले को लेके अगर एक पार्टी का जो कायद है, ज़ाहिर है बहसियत सदरे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक रेफरेंस फाइल किया गया, उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस लगाए होंगे साथ में कि जी ये इस मौके पे उन्होंने हमें एफिडेविट दिया, ये उन्होंने हमें ज्वाइन किया, ज़ाहिर है वो फिर पार्टी का हिस्सा गिरदाने गए
اور اس بات کو مانتے ہوئے الیکشن کمیشن نے جو ہے ان کو ڈی سیٹ کر دیا. سوال میرا بنیادی طور پر یہ ہے کہ یہ ایک غلط بیانی سپریم کورٹ کی سطح کے اوپر انڈائریکٹلی آپ نہیں لگتا کہ ایک ثابت ہو گئی ہے؟ اس کے اوپر کیا مزید کوئی کارروائی ہو سکتی ہے قانونی طور پر؟ یہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا. اور دوسرا جو سوال اٹھایا گیا ہے ٹرائل کورٹ کا کہ جی کیا ایک ٹرائل کورٹ کی حیثیت الیکشن کمیشن کی ہے یا نہیں ہے؟ اس کے علاوہ حسن ایوب اور چوہدری صاحب بھی سوال پوچھیں گے اور تفصیل کے ساتھ بات کرتے ہیں. میں ہم چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں, پھر سارے سوالوں کا جواب آپ جی ساتھ. یہ جو پہلے دو سوال, ایک تو وہ ٹرائل کورٹ والا اور دوسرا یہ جو بات کی مطلب سوال یہ ہے کہ ایک جو ریفرنس فائل کیا گیا وہ غلط ثابت ہو گیا سپریم کورٹ کی سطح کے اوپر, تو اس کے اوپر کیا کوئی تعدیبی کاروائی الیکشن کمیشن کے خلاف یا پارٹی کے صدر جنہوں نے وہ ریفرنس بھجوایا ان کے خلاف کوئی کاروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے خاور صاحب, جو آپ نے بات کی یہ آئینی طور پہ اور قانونی طور کے اوپر تو اگر اس کے اندر کوئی پروسیڈنگ کرنی پڑے, جس طرح آپ نے اندیا دیا کہ کیا ایک پارٹی کے ہیڈ نے, اب جبکہ سپریم کورٹ نے کہہ دیا ہے کہ یہ فیصلہ ٹھیک نہیں تھا, تو کیا پارٹی کے ہیڈ نے غلط ڈیکلیریشن جمع کروائی؟ میں پارٹی کے ہیڈ بہت احترام سے کہہ رہا ہوں, جیسے آپ کے اور میرے دلوں کے وہ وزیر اعظم ہیں, تو شاید ہمیں انہی الفاظ سے یاد رکھنا چاہیے. کیا انہوں نے غلط ایک ڈیکلیریشن دی اس بات کی کہ یہ شخص ہمارے سے ڈیفیکٹ ہو چکا ہے, اصل میں ان کی پارٹی کا نہیں تھا؟ اگر یہ ڈیکلیریشن اس طرح کی کسی غلط ڈیکلیریشن کے خلاف کارروائی کرنی ہو تو اس کی مجاز آرٹیکل 63 آئین پاکستان کے آرٹیکل 63 کے نیچے وہی پروسیڈنگ ہے جو ایک دفعہ نواز شریف صاحب کے سامنے کے خلاف پہلے ہو چکی ہے, جس میں ان کو صادق اور امین نہیں ڈکلیئر کیا گیا. انہیں کہا گیا کہ وہ صادق اور امین نہیں ہے. بعد میں ان کی 5 سال کی قانون سازی کرنے کی وجہ سے 5 سال کی اس کی میکسیمم سزا کر دی گئی. لیکن میرا نہیں خیال, میں بصد احترام گزارش کروں کہ میرا نہیں خیال کہ ہماری سیاست کسی ایسے موڑ پہ ہے جہاں پہ اتنی ہائپر ٹیکنیکل لیگل پروسیڈنگز جو ہیں وہ یا فائل کی جائیں یا ان میں سے کچھ نکلے. ہم تو اس وقت پاکستان میں بڑے بنیادی آئینی اور قانونی اور بنیادی حقوق کے پرنسپلز کے اوپر لڑ رہے ہیں. اتنی ہائپر ٹیکنیکل پروسیڈنگز میرا نہیں خیال کہ کی جائیں گی. جو آپ نے دوسری بات کی کہ الیکشن کمیشن کے اوپر تھوڑی سی آج بات بھی ہوئی اور اس کی پلینری جورسڈکشن کیا ہے کہ کیا وہ سول کورٹ کی طرح کام کرتی یا نہیں کرتی. عدالت نے آج بار بار یہ پوچھا کہ الیکشن کمیشن کے پاس, یا عدالت کے کامنٹس میں نظر آیا کہ الیکشن کمیشن کے پاس بہت سارے ایسے اختیارات ہیں جس کے اندر وہ اپنی طرف سے ایک سیمی ٹرائل کنڈکٹ کر سکتی ہے, لوگوں سے پوچھ سکتی ہے, جواب طلب کر سکتی ہے, جرا کروا سکتی ہے, دیگر اس طرح کی چیزیں کر سکتی ہیں جو کہ ریگولرلی ایک سول کورٹ کی پاور ہوتی ہے. الیکشن کمیشن سول کورٹ تو نہیں ہے, لیکن کچھ چیزوں کے اندر الیکشن کمیشن کے پاس ایسی انویسٹیگیشن کرنے کی پاورز یا ایسی انکوزیٹوریل چیزیں دیکھنے کی پاورز ہیں جو آج عدالت نے بھی جس کی طرف اشارہ دیا. اب الیکشن کمیشن اگر کچھ چیزوں کے اندر لیٹ سے جس طرح پی ٹی آئی کی فورن فنڈنگ کیس تھا, وہاں پہ تو ایک سول کورٹ سے بھی زیادہ ایویڈنس منگوایا گیا, دیگر پروسیڈنگز کی گئیں. الیکشن کمیشن ہمیں بار بار اپنی جورسڈکشن یاد کرواتا رہا, ہم بھی سربخم کھڑے سب نے بات سنی اور ایگری کیا کہ واقعی الیکشن کمیشن کی بہت بڑی جورسڈکشن ہے. تو ایک طرف تو وہ یہ سب کچھ کرنے کو کچھ کیسز میں تیار ہے, اور دوسری طرف اس بارزائی والے کیس میں جس طرح بھی آپ نے گزارش کی, یہ آج والے مقدمے میں عدالت کے سامنے یہ بات واضح ہوئی کہ الیکشن کمیشن نے کوئی تحقیقی عمل خاص طور پہ بالکل صحیح. حسن سوال کرنا چاہ رہے ہیں. جی حسن. نہیں, میں سوال تو نہیں, میں کمنٹ کرنا چاہ رہا ہوں. پہلا کمنٹ تو یہ ہے کہ یہ کیس جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور اس بینچ کے سامنے میرے خیال سے لگایا گیا تو دانستہ طور پر یہ لگایا گیا تھا. ایک ٹیسٹر تھا, ایک ٹیسٹ کوئی چیز کرنا چاہ رہے تھے جس لیے یہ کیس لگا. بالکل سعد صاحب کی بات ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وداؤٹ ٹرائل آپ نے الیکشن کمیشن نے ان کو عادل بازی صاحب کو ڈی سیٹ کر دیا. پھر ٹھیک اسی طریقے سے جس طرح وہ حوالہ دے رہے تھے, وہ 63A کا کیس نہیں تھا جی, 62(1)F کے تحت سزا ہوئی تھی نواز شریف صاحب کو, اور جس میں جو نائلی کی مدت کو تاحیات قرار دے دیا تھا سپریم کورٹ نے. وہ تھوڑی سی تصحیح میں کر دوں, آپ وہ 63 کی بات کر رہے تھے, سزا جو ہے وہ 63 کے تحت سزا نہیں تھی, وہ 62(1)F کے تحت تھی. 62(1)F اور 63(1)G یہ دونوں تو اس میں اب یہ ہے کہ اس میں یعنی 62(1)F کے تحت نائلی کی مدت تاحیات تھی, اس کو ختم کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے. اب بات یہ ہے کہ اس کیس کے اندر بھی ویسے ود ڈیو ریسپیکٹ پرائم منسٹر جو ہے, سٹنگ پرائم منسٹر کو وداؤٹ ٹرائل سپریم کورٹ نے ڈسکوالیفائی کر دیا. اب جو غلطی یہاں پر الیکشن کمیشن کر رہا ہے وہی غلطی جس کیس کو آپ ریفر کر رہے ہیں محترم,
वही गलती सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने की थी। जब इतनी बड़ी गलती सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुद कर गुजरी है माजी के अंदर, तो अब इलेक्शन कमीशन ने कर दी तो कौन सा बड़ा जुर्म कर दिया? मेरे ख्याल से बड़ा आईनी इदारा है, दोनों आईनी इदारे हैं, लेकिन वो फिर उस पर बड़ी सेलिब्रेशन भी हुई थी पनामा के ऊपर, बड़ा जश्न मनाया था और उसको तारीखी जो है वो जजमेंट करार दिया था हमारे चंद इंटेलेक्चुअल्स ने। साहब मैं बात कर लूं तो फिर आप बात कीजिएगा इंशाल्लाह, आपको पूरा मौका देते हैं। अब यहां पर ये देख लें जी, आपने ये कह दिया कि जी 12 जुलाई के फैसले का जिक्र कर रहे थे, तो 12 जुलाई का जो फैसला था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, वो आइन के आर्टिकल 51 को तशरीह के नाम के ऊपर उन्होंने तरमीम कर दी थी आर्टिकल के अंदर। देखिए 185 की अपील आई थी पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। उस 185 की अपील में जो अपील थी उसको कर दिया डिसमिस और इंप्यून ऑर्डर को सेट असाइड कर दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, और इंप्यून ऑर्डर को सेट असाइड करते हुए 187 को इस्तेमाल करते हुए सीटें सुन्नी था कौंसिल और तहरीक इंसाफ को दे दी। ये गैर आईनी जजमेंट थी। ये गैर आईनी जजमेंट को अगर आप उसको इतने बड़े वकील होकर अगर आप इसका दिफा करती हैं तो मुझे बता दें कोई एक फैसला और जहां पर इंप्यून ऑर्डर सेट असाइड हो, और अपील भी डिसमिस होगी। सर ये तो जो सारे जो ये इश्यूज हाईलाइट किए हसन ने, इनको जवाब दे दीजिएगा। ये अक्सर ये इम्प्यून ऑर्डर कहते हैं, वो अक्सर अंग्रेजी हमारी उतनी अच्छी नहीं है तो वो कहने लगा हैं इम्प्यून ऑर्डर क्या, इम्प्यून होता है क्या, उसका उर्दू में तर्जुमा क्या होता है, वो भी बता दीजिएगा सवाल जी। सबसे पहले तो मैं गुजारिश करूं आपके सिंपल से सवाल की कि इम्प्यून का या इम्प्यून ऑर्डर का मतलब है वो वाला ऑर्डर जिसके खिलाफ अपील फाइल की गई हो या जिसके खिलाफ चैलेंज किया गया हो। जिस ऑर्डर को चैलेंज किया जाता है उसको इम्प्यून ऑर्डर कहते हैं। दूसरी बात, क्योंकि हसन साहब से हम सुन के सीखते भी हैं, हम अपनी इस्लाह भी करते हैं हसन साहब की बात से। जिस तरह हसन साहब ने कानून में मुझे दुरुस्त किया कि 62 की बात हो रही थी, तो मैं भी दुरुस्त करता जाऊं कि 12 जुलाई की जजमेंट को आर्टिकल 51 की इंटरप्रिटेशन नहीं थी, आर्टिकल 54 की और 106 की थी। साथ ही साथ मैं दूसरी बात ये करूं कि हसन साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि सुप्रीम कोर्ट ने भी एक दफा बगैर ट्रायल के एक प्राइम मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई किया था। हम उसको प्राइम मिनिस्टर नहीं कहते हैं, हम उसको मेंबर नेशनल असेंबली कह देते हैं, क्योंकि वो बाद में प्राइम मिनिस्टर बने ना बने ये इररेलेवेंट है। मेंबर नेशनल असेंबली को बगैर ट्रायल के सुप्रीम कोर्ट ने 184(3) के अंदर डिस्क्वालीफाई किया था, और यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ने बगैर ट्रायल के किया है। जहां पे इस हद तक तो हसन साहब की बात दुरुस्त है कि नतीजा एक ही निकला, लेकिन उन्होंने एक ब्रश के अंदर पूरे आइन के स्ट्रक्चर को रोन दिया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास तो इलेक्शन के एक्ट के नीचे दी गई मखसूस 3 ताकतें हैं सिर्फ। वो ट्रायल किस सूरत के अंदर करेगा, किस तरह प्रोसीड करेगा, ये तो कानून में तहरीर शुदा है। सुप्रीम कोर्ट के पास प्लेनरी जुरिस्डिक्शन है, 184 में भी प्लेनरी जुरिस्डिक्शन है, सुप्रीम कोर्ट के पास प्लेनरी जुरिस्डिक्शन है 187 के अंदर, उनकी तमाम चीजें बाइंडिंग है। 187 जुरिस्डिक्शन नहीं है सर, 187 इज नॉट जुरिस्डिक्शन। साहब माजरत के साथ अगर आप बात पूरी सुन लेंगे ना, मैंने बात करें, मैंने आपके कहने पे आपकी बात पूरी सुनी, एक मिनट दीजिएगा। मैंने जिस तरह शुरू में कहा हम आपसे सीखना चाहते हैं, मैं तो आइन और कानून की तशरीह भी आपसे थोड़ी सीखना चाहता हूं। मेरी जरूर गलत होगी, लेकिन एक नाकिसी तशरीह सुन लीजिएगा कि सुप्रीम कोर्ट के पास सिर्फ ये आइन पाकिस्तान के अंदर ये पावर्स नहीं है, कम से कम 150 के करीब हमारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं जो कहती हैं कि सुप्रीम कोर्ट वो तमाम पावर्स एक्सरसाइज कर सकता है जो हाई कोर्ट करती है, जो सिविल कोर्ट करती है। यानी कि जो ट्रायल की पावर्स भी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और सिविल कोर्ट एक्सरसाइज करती है, वो सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्टली हो सकती हैं। इसकी एक नज़ीर ये है कि जुल्फिकार अली भुट्टो साहब का ट्रायल डायरेक्टली हाई कोर्ट में चला, वो सुप्रीम कोर्ट में भी चल सकता था, क्योंकि आइन में इसकी गुंजाइश है जो कि इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है। तो इलेक्शन कमीशन की पावर को और सुप्रीम कोर्ट की पावर को आपस में कंपेयर करना ये नामुनासिब है। मैं आपकी बात से एग्री करता हूं कि नवाज शरीफ साहब की डिस्क्वालिफिकेशन सुप्रीम कोर्ट से नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन आप आईने पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट को इकट्ठे लाके एक पैनल पे। बिल्कुल सही आपकी बात है, समझ आएगी। चौधरी साहब भी बैठे हुए काफी देर से, वो बिल्कुल गुफ्तगू में शामिल नहीं है, आगे जा रहे हैं। चौधरी गुलाम हुसैन साहब प्लीज आप भी पूछ लें, कोई कॉमेंट करना चाहते हैं? चौधरी साहब नहीं तो आया साद रसूल साहब, वैसे तो अब क्योंकि अब आपके तो सारा वकालत की जो स्टैंडिंग है जिसका हमें बहुत एहतराम है, एंड वी आर फाउंड ऑफ योर नॉलेज ऑफ लॉ एंड प्रैक्टिस ऑफ लॉ, हैविंग सेड दिस, लेकिन आज चूँकि वो आपका सारा ज़ीरो हो गया है, तो लेकिन मैंने फिर भी पुराने वक्तों के तफैल ये पूछ रहा हूँ
کہ آیا یہ عدلیہ آج کل پرسوں ترسوں یہ 26ویں آئینی ترمیم کے بوجھ سے نکل سکے گی، آزاد ہوگی، یا یہ ملک اور اس کے آئین اور قانون کا جنازہ جو نکلا ہوا ہے اسی پر ہی بیٹھے رہیں گے؟ چوئی صاحب، سب سے پہلے تو آپ کی بہت شکریہ، آپ نے اپریشیٹ کیا۔ میرا خیال ہے کہ کوئی بھی پاکستان کا آئین کا طالب علم حسن ایوب صاحب کے سامنے بیٹھ کے تو زیرو ہی ہوگا، تو میں اس کو فخریہ محسوس کرتا ہوں اس بات کو کہ آپ نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا۔ 26ویں ترمیم کے بارے میں جی میں گزارش کروں کہ پاکستان کے اندر ماضی میں بھی اس طرح کی 26ویں ترمیم کے بعد انڈیپینڈنس آف جوڈیشری تو تقریباً اب ایگزسٹ ہی نہیں کرتی، اور یہ بات میں نہیں کر رہا، یہ بات بار کاؤنسلز نے کی، یہ بات بہت سینئر وکلا حضرات نے کی، اس کے اوپر انٹرنیشنل میڈیا بات کر چکا ہے، انٹرنیشنل کاؤنسل آف جورسٹ کی رپورٹ آ چکی ہے، HRCP نے اس کے اوپر کامنٹ کر دیا ہوا ہے۔ صاحب وہ آپ کی بات 100% درست ہے، لیکن 2/3 میجورٹی کے ساتھ ایک ہو گیا ہے، اب اس کو واپس اگر ہونا ہے تو وہ ظاہر ہے وہ کیا کریں اس میں۔ تو ایک اور ایشو تھا، ہاں جی پلیز کنکلوڈ کیجئے کہ ایک دوسرا ایشو اس کے اوپر بھی بات کرنی۔ جی صاحب، اس کو واپس کرنے کے صرف 2 طریقے ہیں۔ ایک 21ویں ترمیم کی ججمنٹ کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس یہ اختیار ہے کہ آئین کی کوئی شک اگر بیسک سٹرکچر کو وائلیٹ کرتی ہو تو وہ اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دے۔ ایک طریقہ یہ ہے جو کہ اس وقت نظر نہیں آتا کیونکہ فل کورٹ بن نہیں رہی 26ویں ترمیم پہ، اور آئینی بینچ سے یہ امید رکھنی نامناسب ہوگی۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آنے والے وقتوں کی کوئی پارلیمان اس کو انڈو کر دے۔ تو میں آپ کو یہ اگزامپل دیتا چلوں کہ 17ویں ترمیم ایک آمریت کے درمیان میں آئی، جب 18ویں ترمیم پاس ہو رہی تھی تو اس میں بہت ساری اور چیزیں ہوئیں، لیکن اس کا ایک ایکسپریس آبجیکٹو یہ تھا، کیونکہ وہ آمریت کے دور کے بعد آئی، اس کا ایک ایکسپریس آبجیکٹو یہ تھا کہ 17ویں ترمیم کو انڈو کر دے۔ تو اس بات کی ہمیں اس سے چوئی صاحب ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ میرے خیال میں فیوچر کی جب بھی پاکستان کے اندر، یہ آخری ترمیم تو نہیں ہے، جب بھی پاکستان کوئی بھی حکومت ہے وہ کر سکتی ہے۔ ساتھ ایک اور کیس آج بڑا اہمیت کا حامل ہے، اس کے اوپر بھی بہت بحث ہو رہی ہے۔ یہ آئینی بینچ جو 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں بنا ہوا ہے 7 ممبر، اس نے یہ اس کیس کو سنا۔ کیا سیولینز کا ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل ہو سکتا ہے؟ انٹرسٹنگ ریمارکس ہیں ناظرین، 7 ممبر بینچ یہ کیس سن رہا تھا، اس پہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اس کو جسٹس امین الدین خان صاحب نے اس کو ہیڈ کیا۔ ملٹری کورٹس کا پورا کیس آرٹیکل 8 کے ارد گرد گھومتا ہے۔ جسٹس مندوخیل صاحب فرما رہے ہیں جو شخص آرم فورسز میں نہیں وہ اس کے ڈسپلن کے نیچے کیسے آ سکتا ہے؟ جسٹس مندوخیل صاحب، اگر قانون اجازت دیتا ہے تو ڈسپلن کا اطلاق ہوگا۔ وکیل خواجہ خارج صاحب نے وہاں پہ ریمارکس دیے، ایک شخص آرمی میں ہے، اس پر ملٹری ڈسپلن کا اطلاق ہوگا، یہ سوال وہاں پہ جسٹس مندوخیل صاحب نے کیا۔ کوئی محکمہ زراعت میں ہے تو اس پر محکمہ زراعت کے ڈسپلن کا اطلاق ہوگا، جسٹس مندوخیل صاحب۔ کوئی شخص کسی محکمے میں ہے ہی نہیں، اس پر آرم فورسز کا ڈسپلن کیسے اطلاق ہوگا؟ جسٹس مندوخیل صاحب، کیا غیر متعلقہ شخص کو ڈسپلن کے نیچے لانا آرٹیکل 8 کی خلاف ورزی نہیں ہوگی؟ جسٹس مندوخیل صاحب کا یہ سوال ہے۔ پاکستان میں سب سے بڑا عہدہ صدر پاکستان کا ہے، اگر صدر ہاؤس پر حملہ ہو ملزم کا ٹرائل ATC میں ہوگا۔ جسٹس مندوخیل صاحب، اگر آرمی املاک پر حملہ ہو تو ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہوگا، یہ بھی انہوں نے سوال کیا۔ اگر ایک فوجی اپنے افسر کو قتل کر دے تو کہاں کیس چلے گا؟ جسٹس مندوخیل صاحب نے سوال کیا۔ خواجہ خارج صاحب نے اس پہ جواب دیا قتل کا کیس عام عدالت میں چلے گا، فوجی کو قتل کرنے والے کا مقدمہ عام عدالت میں چلتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے کامنٹ کیا فوجی تنصیبات پر حملہ بھی تو انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت ہی جرم ہے۔ جسٹس مندوخیل، وفاقی حکومت سے 9 اور 10 مئی کی FIRs اور دیگر تفصیلات طلب کر لی گئی ہیں۔ ناظرین، آئینی بینچ نے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے رولز بھی طلب کر لیے، ملٹری ٹرائلز کے رولز کی کاپی بھی دے دیں۔ جسٹس محمد علی مدر صاحب نے وہاں پہ فرمایا سپریم کورٹ میں ملٹری کورٹ فیصلے کے خلاف انٹر کورٹ اپیلوں پر سماعت اب کل ایک بار پھر جاری ہوگی۔ یہ جو آج سماعت ہوئی ہے ڈفرینٹ اس کے اوپر جو سوالات اٹھائے گئے ہیں، سعد رسول صاحب سے بات کریں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک سعد، بہت شکریہ۔ اچھا سعد، یہ بتائیے کہ یہ آرٹیکل 8 کے ارد گرد ملٹری کورٹس کا پورا کیس گھومتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ پہلے کیس آیا، اس کے بعد ایک بینچ بنا، وہ تو انہوں نے سارا ختم کر دیا تھا۔ اب ایک جو سوال ہے، تاثر یہ ہے، ظاہر ہے ملٹری کورٹس ماضی کے اندر بھی بنے ہیں، جب کوئی اس طرح کے سنگین جرائم ہوتے ہیں، ٹیررسٹ ہیں، تو پھر کیا کیا جائے؟ ان کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی ملٹری کورٹ جب بنے تھے وہ ایک سن سیٹ کلاس 2 سال کی لگا کے وہ کام چلایا گیا تھا۔
आर्टिकल 8 की तशरीह कर दीजिएगा और ये जो सवालात उठाए गए हैं इसके ऊपर भी अपना कमेंट दे दीजिएगा। जी कावर साहब, जो आपने पहले की बात की कि माजी में मिलिट्री कोर्ट्स बने हैं, वैसे तो 2-3 दफ़ा पाकिस्तान में बने हैं, लेकिन अगर हम सबसे रीसेंट एग्जाम्पल ले लें 21वीं तरमीम के थ्रू जब बने थे, तो क्योंकि आइन के अंदर कुछ कदगन है इस बात की कि लोगों के फंडामेंटल राइट्स मिलिट्री ट्रायल के अंदर नहीं जा सकते, जो सिविलियन लोग हैं उनके फंडामेंटल राइट्स नहीं जा सकते, इसलिए आइन के अंदर उस वक्त तरमीम की गई थी जो 21वीं तरमीम थी, और एक स्पेशल सर्कमस्टांसिस के अंदर APS पेशावर के दिलखरोश वाक़े के बाद वो मिलिट्री कोर्ट्स बनाए गए थे, जिसमें सनसेट क्लॉज था, वो चंद साल बाद उनको एक्सटेंड किया गया और फिर वो लैप्स कर गए। यहाँ पे जो मुकदमा इफेक्टिवली चल रहा है वो ये है कि आर्मी एक्ट का एक सेक्शन है, सेक्शन 2(1)(d), वो ये कहता है कि अंडर सर्टेन सर्कमस्टांसेस कुछ चीज़ों के वक्त पे कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जिसमें आप सिविलियंस का ट्रायल भी मिलिट्री साइड पे करेंगे। मैं इसकी थोड़ी सी एग्जांपल बताता चलूं। फॉर एग्जांपल, अगर कोई सिविलियन मिलिट्री के साथ काम करता है, लेट्स से कि आप कोई इंजीनियर एम्प्लॉय कर लेते हैं किसी न्यूक्लियर फैसिलिटी पे, तो अगर वो भी कोई वहाँ पे वायलेशन करेगा, तो क्योंकि उसकी नेचर उसकी एम्प्लॉयमेंट की इतनी सेंसिटिव है, वो आर्मी के साथ काम करता है, तो वो 2(1)(d) में उसका मिलिट्री ट्रायल हो सकता है। लेकिन अदालत उस्मा के सामने सवाल ये है कि अगर कोई शख्स ना मिलिट्री का एम्प्लॉय हो, यानी कि हाजिर सर्विस अफसर हो, ना कोई माजी का रिटायर्ड अफसर हो जिन दोनों के ऊपर आर्मी एक्ट लगता है, ना वो पाकिस्तान आर्मी के साथ काम करता हो जिसकी मैंने अभी आपको एग्जांपल दी, तो क्या इसके बावजूद भी वो कोई ऐसा ऑफेंस कर सकता है जिसकी वजह से उसका मिलिट्री ट्रायल करना पड़े? अदालत ने इसको, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब के बेंच ने इस सवाल को जवाब इस तरह कुछ दिया कि नहीं किया जा सकता, ऐसी कोई सर्कमस्टांसेस नहीं हो सकती, और उन्होंने सेक्शन 2(1)(d) मिलिट्री एक्ट का, जिसके थ्रू सिविलियंस का ट्रायल होता है, उसको कलअदम करार दे दिया। अपील में उनकी जजमेंट को सस्पेंड कर दिया गया और अब उसकी अपील सुनी जा रही है। मैं बसद एहतराम गुजारिश करूं कि मेरी नाकिस राय में, असल में तो हसन अयूब साहब उसकी इस्लाह कर देंगे। मौजूद है, वो अभी सवाल भी करना चाह रहे हैं आपसे। हाँ, तो वो नहीं, मैं सुन रहा हूँ उनको, मैं सुन रहा हूँ, आप मेरी क्यों लड़ाई कराना चाह रहे हैं साद रसूल से। लेकिन ये है कि चले, जहाँ पर मुझे लगेगा कि वो गलत है तो मैं बिल्कुल बात भी करूंगा, जहाँ वो मुझी गलती है वो पॉइंट आउट करें प्लीज। जी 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 चले। तो सर मेरी नाकिस राय में सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था कि कोई ऐसी सर्कमस्टांसेस नहीं है जिसमें मिलिट्री कोर्ट किसी सिविलियन का ट्रायल कर सकती है, ये शायद सस्टेनेबल पोजीशन ना हो। मैं आपको इसकी एग्जांपल दे देता हूँ। अगर कोई सिविलियन जिसका वैसे आर्मी से कोई लेना देना ना हो, अगर वो किसी सेंसिटिव लेट्स से न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन के ऊपर हमला कर देता है जानिबदारी के साथ, या कुलभूषण यादव के साथ मिलके कोई काम करने की कोशिश करता है, तो उस ट्रायल को अगर ओपन ट्रायल में, सिविलियन ट्रायल में चलाया जाए, तो शायद ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशंस हों जो ना दी जा सकती हों। ऐसी सिचुएशंस में भी शायद सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री साइड पे किया जा सकता है। अब सवाल ये है, अदालत के सामने अब 2 सवाल हैं। एक ये कि क्या जो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब द्वारा की जजमेंट थी कि कभी भी नहीं किया जा सकता सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री में, क्या वो दुरुस्त है? और दूसरा सवाल यह है कि अगर वो दुरुस्त नहीं भी है, जिस तरह मैंने अभी गुजारिश की कि मेरे ख्याल में ऐसे सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिसमें सिविलियन ट्रायल मिलिट्री साइड पे हो जाए, तो दूसरा सवाल, बुनियादी सवाल यह है कि क्या ये वो सर्कमस्टांसेस हैं जिनमें लोगों का मिलिट्री ट्रायल हो रहा है, क्या इनमें ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं, ऐसे सीक्रेट्स इन्वॉल्व्ड हैं, ऐसी सीक्रेसी इसके अंदर जरूरी है कि इन लोगों को एंटी टेररिज्म अदालत में नहीं भेजा जा सकता और लाजमी मिलिट्री के अंदर ट्राई किया जाए? अदालत उस्मा को इन दोनों सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। एक ये कि क्या तौर पे ये बात ठीक कह रहे हैं, ये बात ठीक कह रहे हैं, लेकिन देखें ना, अब जो 2(1)(d) को यानी एजाजुल एहसन साहब ने किया, तो वह FB अली केस भी तो एक एग्जांपल मौजूद है, वो भी 5 मेंबर था, ये भी 5 मेंबर था। 5 मेंबर ने जब उसको इंडोर्स किया हुआ था, तो फिर दूसरा 5 मेंबर उसको किस तरह स्ट्राइक डाउन कर सकता है? लेकिन ये कुछ सवालात हैं जिसका जवाब चाहिए। साथ बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जाहिर है बेंच नाजरीन सुन रहा है, डेली की बुनियाद पर ये केस चलेगा, इसके ऊपर हम बातचीत करते रहेंगे। नाजरीन, अगली स्टोरी, मौलाना फजल रहमान साहब काफी नाराज हैं इस हवाले से, और वो लास्ट जो है जो कह रहे हैं कि एक्ट बन चुका है, इधर साइन करो तो सारा काम मुकाओ। सुनिए। 10 दिन तक उस पर दस्तखत नहीं होते तो क्या वो खुद ब खुद एक्ट नहीं बन जाता? 20 और 21 अक्टूबर को पास होने वाला बिल, उस पर जो एतराजात भेजे गए हैं वो तो 1.5 महीने के बाद भेजे गए हैं। लिहाजा हमारा दावा है कि एक्ट बन चुका है। सदर ने एक एतराज भेज दिया है, उसके बाद अगर उसने आईनी मुद्दत के अंदर उस पर दस्तखत नहीं किए तो हुकूमत नोटिफिकेशन जारी करते हैं उसका गजट करने की। सदर आरिफ इल्वी उन्होंने
جو دستخط نہیں کیے تو کیا اس وقت حکومت نے اس پر باقاعدہ نوٹیفیکیشن نہیں کیا، اس ایکٹ کا گزٹ نہیں کیا انہوں نے؟ یہ کیا چیزیں ہیں جو ریاستی ادارے، حکمران، ذمہ دار لوگ ملک کو بحرانوں کی طرف دھکیلتے ہیں؟ ہماری پوزیشن بالکل واضح ہے 2+2=4 کی طرح، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایکٹ پاس ہو چکا ہے، اس کا نوٹیفیکیشن فوراً ہونا چاہیے۔ چودھری صاحب وقت بڑا کم ہے، 15-20 سیکنڈ آپ کے لیے ہیں کہ کیا مولانا صاحب اپنی بات پہ قائم رہیں گے یا ایونچولی پھر وہ گورنمنٹ کی بات سن کے کچھ سجیشن آئیں گی، کوئی تجاویز بھجوائی گئی ہیں، سنا ہے کہ راضی ہو جائیں گے؟ چودھری صاحب مدارس کے اوپر وہ قطعاً کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، یعنی مجھے نہیں پتا وہ کیا مانگ رہے ہیں یا کیا نہیں ہے، لیکن ان کی بیک بون جو ہے نا سیاسی طور پر، اور ویسے بھی مدارس میں جو لوگ پڑھتے ہیں وہ پاکستان کے عام لوگوں کے بچے ہیں، تو مولانا میرا خیال ہے وہ اپنے مطالبے منوا کے رہیں گے اور ان کے ماننے پڑیں گے۔ حسن آپ کا کیا خیال ہے؟ آج تو مولانا نے چھکا مارا ہے، مولانا نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت فارم 47 والی حکومت وہ ہمیشہ سے کہہ رہے ہیں، وہ انہوں نے جناب زبردست طریقے سے کہا، علی مین گنڈا پور سے انہوں نے کہا وہ آپ پر تنقید کرتے ہیں اور کہتے ہیں میں اس پر بات بھی نہیں کروں گا، تو مولانا نے بتا دیا جی کہ ان کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے خیبر پختونخوا کے اندر، تو مولانا نے اس بات کو دوبارہ دہرایا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت جو ہے اس کا مینڈیٹ جالی ہے، ختم کیا جانا چاہیے، وہاں پہ گورنر رول مولانا صاحب نے کہا جی، میں تو مولانا صاحب کی بات پر بالکل اتفاق کرتا ہوں۔ چلیں جی، حسن ایوب مولانا صاحب کی بات پر پوری طرح اتفاق کر رہے ہیں۔ ناظرین چودھری صاحب جو کہنا چاہ رہے ہیں وہ کل ان کی بات ہم سنیں گے، کیونکہ وقت ختم ہو گیا آج، کل آپ سے دوبارہ بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔